मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बाबरकत महफ़िल का आगाज़ के लिए मैं जामिअतुल एहसान अल इस्लामिया के होनहार तालिब इल्म दिलावर भाई से दरख्वास्त करूँगा कि वो आए और तिलावत कुरान मजीद से इस महफ़िल का तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्स वضحاها والقمर إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.